अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर क्या नाम है आपका? मोहम्मद नियाज मेरा नाम है। मोहम्मद नियाज। मोहम्मद नियाज। साहब किधर से आए हैं? मैं पेशावर से आया हूँ। पेशावर से आए हैं। अच्छा ये बताएं कि आपका जो साबका फिरका था जी सर, वो कौन सा था? शिया इमामी इस्माइली। शिया इमामी इस्माइली आगा खानी इस्माइली, ठीक होगा। आगा खानी, ठीक होगा माशाल्लाह। और ये फिरका कैसे छूटा? इंजीनियर साहब का तारुफ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से दुआ करते हैं कि आप लोग खैरियत से होंगे। एक वाक़े ने ज़िंदगी बदल दी, 3 दिन सो ना सका। तो ये एक शख्स हैं जिन्होंने कुरान शरीफ को जब तर्जुमा से पढ़ा और उसके बारे में जब उन्होंने जाना तो उनकी ज़िंदगी जो है वो बदल गई। और उन्होंने जहलुम एकेडमी का जो मामला है वो भी बताया है। और सोचने वाली बात है कि अगर कुरान को दिल से और अगर तर्जुमा के साथ आप पढ़ें तो कितनी सारी चीज़ें जो है आपके सामने आती हैं और कितनी सारी चीज़ें आपको पता चलती हैं। और इन शख्स ने जो भी कुरान शरीफ का माने के साथ तर्जुमे के साथ जो पढ़ा, उनको अल्लाह ताला ने क्या बताया और क्या हिदायत मिली, वो अल्लाह और इन बंदे के बीच में है। और इन्होंने जो अपने बारे में सारी चीज़ें बताई हैं आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो अल्लाह हम सबको भी कुरान पढ़ने की और उसको समझ के पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सब के रोज़े को आसान करे, हमारी नमाज़ों को आसान करे, हमारी तिलावतों को आसान करे और सबको कबूल भी फरमाए। आमीन सुम्मे आमीन। कैसे हुआ? हम मुसलमानों में सबसे बड़ी खराबी ये है कि हम लोग कुरान के महीने नहीं पढ़ते। 4 फरवरी 2004 ये मेरी ज़िंदगी का वो अहम दिन है जब मैंने अखबार में कुरान की एक आयत, उसका तर्जुमा, एक हदीस और एक वाक़या पढ़ा। मैं 3 दिन 3 रात सो नहीं सका। अल्लाह अकबर। यहाँ से मेरे अंदर तब्दीली आई और उस पर फिर मैंने शिया इमाम इस्माइली छोड़ा। उसमें मैंने किताब लिखी, हम कौन हैं, उनको तबलीग के लिए। वो पेशावर से लेकर पिंडी और कराची तक मैंने उनकी किताब मैंने भेजी, लेकिन उनके पास मेरे सवाल का जवाब नहीं था, ना वो सामने आते हैं। उसके बाद मैंने देखा कि जो मेरे भाई बहन जो मेरे साथ मेरी बरादरी में खेल कर बड़े हुए, मुझ पर ये फ़र्ज़ है कि उनको बताऊं। तो मैंने उनको बताने की कोशिश की तो उन्होंने सुनने से इनकार कर दिया। अच्छा। तो मैंने सोचा कि यार ये क़यामत दिन मुझे गिरबान से पकड़ेंगे कि या अल्लाह ये और हम एक ही फ़िरक़े में पैदा हुए हैं और इसको पता लग गया कि इसमें गलत है और इसने हमें नहीं बताया, ये मुझे गिरबान से पकड़ेंगे। तो मैंने उसके लिए फिर ये किताब लिखी। इस किताब के साथ साथ मैंने जब 15 साल हो गए मैंने कुरान के मुख्तलिफ तफसीर पढ़ना शुरू की तो मेरे अंदर तब्दीली आई। अभी मैंने एक किताब लिखी अहले सुन्नत पॉइंट ऑफ व्यू से। क्या हम, मेरी किताब का नाम है क्या हम मुसलमान हैं, सवालिया फ़िरका है। क्या हम मुसलमान कुरान और रसूल के मानने वाले हैं? वो ये मेरे पास पैसे नहीं थे, मैं मरी तो बड़ा कमज़ोर हूँ, मैं उसको किताब को शाया करता, मैं शाया नहीं कराया, लेकिन मैंने कंप्यूटर पर लिखी और उसको फिर मैं फ़ोटो कापी कराई, 10 कापी मैंने कराई और उसको मैंने पेशावर के बड़े बड़े मुफ्तियों को दी। पेशावर की सबसे बड़ी जो मस्जिद है दरवेश मस्जिद, जहाँ मुफ्तियों की पैदावार होती है, वहाँ मैं मुफ्ती को दी। उसने कहा, उसमें अपना नंबर लिखा और एड्रेस दिया। उसने कहा मैं 1 हफ्ते बाद आपको जवाब दूंगा। 3 हफ्ते गुजर गए, जवाब नहीं आया। अच्छा। मैं फिर उसके पास गया तो उसने मुझे देखते ही खड़ा हो गया और मुझे बताया, मोहम्मद नियाज साहब आपने जो कुछ लिखा है वो हक है, लेकिन हमारे पास तुम्हारे सवाल का जवाब नहीं है। इवन कि उनके पास मैं उसके अलावा मैं तबलीग की मदद किया, मैंने बहुत से मुफ्तियों से बात की, लेकिन उनके पास मेरे सवाल का जवाब नहीं था। अभी मेरे जहन में कुछ सवालात हैं। अच्छा। जो मैं आया था, मैं अली भाई को मैं 1 महीने पहले मैं जानता हूँ, 1 महीने पहले मेरा इनका तारफ़ हुआ वीडियो पर। हालांकि ये किताब मैंने 2021 में लिखी थी। मेरा जो ख्यालात थे और अली भाई के जो ख्यालात हैं वो मिलते जुलते हैं। तो मैं यही कह रहा था कि भाई आऊँ मैं कुछ सवालात अली भाई से करूँ। अभी मैंने उनको सवालात दिए लेकिन उसके असिस्टेंट ने मेरे सवालात देने से इनकार कर दिया। मैंने कोई खफा नहीं किया, ठीक है टाइम नहीं है, कोई बात नहीं, फिर कभी सही। लेकिन मैं कम से कम अपनी एक अपना व्यू बताना चाहता हूँ कि मुझे पता है कि मैं क्या सोच रहा हूँ। मेरे पास इतनी ना पैसा है, ना मेरे पास इतनी कुव्वत है, ना मेरी इतनी वो है कि मैं कर सकूँ। अली भाई इस वक्त वर्ल्ड लेवल पर काम कर रहे हैं,
لیکن میرے خیالات ان کے ساتھ ملتے جلتے ہیں. میں یہ کہتا ہوں. اب میں نے کتاب میں یہ بھی لکھا ہے کہ آج ہم 90% پاکستان میں مسلمان ہیں, لیکن معاشرے میں وہ مسلمانیت نظر نہیں آتی. الراشی والمرتشی فی النار سب مانتے ہیں, لیکن جائز کام نہیں ہوتا, ناجائز کام رشوت دے کا ہو جاتا ہے. ایسے ہی ہے. منغش فلیس منا, ہر چیز میں ملاوٹ. کون کرتا ہے؟ ہم مسلمان ہی کرتے ہیں. ایسے ہی ہے. صفائی نصف ایمان ہے. ہم پشاور والے جگہ جگہ تھوکتے ہیں, رسوار تھوکتے ہیں, جبکہ پنجاب والے جگہ جگہ پان تھوکتے ہیں. یہ کیا ہے؟ ہم قرآن اور حدیث قرآن ماننے والے ہیں, لیکن عمل نہیں ہے ہمارا. کوئی عمل نہیں. عمل نہیں ہے. اس معاشرے کو مسئلہ آتا ہے معاشرے کو ٹھیک کرنا. معاشرے کو ٹھیک کیسے کیا جائے؟ میں دوسرے پر انگلی اٹھانا آسان ہے, لیکن اپنے گھر میں دیکھنا مشکل ہوتا ہے. پہلے میں خود ڈنڈے کا مسلمان ہوں. ہم مسلمان ڈنڈے کے مسلمان ہیں. اگر میں ابھی کورونا 2021 میں کورونا ہوا تو حکومت نے پابندیاں لگا دی, ٹرانسپورٹ بند کر دی, مرنے کے لیے انجیکشن لگاؤ. میں نے انجیکشن نہیں لگایا. میرا یہ عقیدہ ہے کہ میں نے مرنا ہے ایک دن. کب مرنا ہے, کہاں مرنا ہے, کیسے مرنا ہے مجھے نہیں پتا, لیکن مرنا ہے. لیکن میں نے انجیکشن نہیں لگایا. اس کے بعد آیا کہ میرے اپنے خاندان کالونی میں 4 فوتیں ہوئی کورونا کی وجہ سے, جس میں 3 افراد میرے اپنی برادری کے تھے. تب مجھے یقین آیا کہ کورونا ہے, لیکن انجیکشن میں نے پھر بھی نہیں لگایا. اچھا. اس کے بعد حکومت نے پابندی لگا دی کہ جو انجیکشن نہیں لگائے گا اس کی پینشن بند کر دو. اب میں مالی طور پر کمزور ہوں, میرا سارا دور مدار پینشن پر ہے. اگر پینشن بند ہوگی میں کیا کروں گا؟ تو پھر میں نے مجبوراً انجیکشن لگایا. کیوں لگایا؟ ڈنڈے کے طور پر لگایا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر حکومت چاہے تو حکومت اگر ڈنڈے کے طور پر انجیکشن لگوا سکتی ہے, ٹرانسپورٹ بند کر سکتی ہے, مارکیٹ بند کر سکتی ہے, تو رشوت بھی بند کر سکتی ہے, بند کر سکتی ہے, لیکن وہ نہیں کرتی. کیونکہ میں نے سنوں پر ایسے لوگ حکمران بیٹھے ہوئے کیا بالکل نہیں کرتے. بس یہ بات. تھینک یو. میں لمبی بات ہے, نہیں آپ کر سکتے ہیں, نہیں میں بہت زیادہ نہیں کرتا. میں اور بھی لوگ آتے ہیں کام لیں گے, بس میری اتنی سی بات اگر آپ پہنچا سکیں تو بنا. اچھا, انجینئر صاحب کا تعارف کب ہوا تھا؟ میں نے 1 مہینہ پہلے, کیسے ہوا تھا؟ میرے بیٹے کے ساتھ ٹچ موبائل تھا تو وہ دیکھ رہا تھا. تو ان کو جب آپ نے سنا تو آپ کے خیالات ملتے جلتے ہیں؟ میرے خیالات, میں نے 2 سال پہلے یہ کتاب لکھی تھی اسی پر. تو پھر مجھے کہا کہ میں ان سے ملنا چاہیے, تو میں اس لیے آج ان سے ملنے آیا ہوں. 1 مہینہ پہلے میرا تعارف ہوا, زیادہ نہیں ہوا. اس سے پہلے کہ میری کتاب میں نے 2 سال پہلے لکھی تھی. آپ نے ان کو سنا ہے؟ میں نے سنے ہیں. کچھ تھوڑے بہت میں نے بیان اس کے سنے. تو اس میں نے کہا کہ میں کچھ سوالات ہیں میرے ذہن میں کہ میں ان سے سوالات کروں, ان سے جواب دوں. لیکن آپ جو بھی سوال کریں گے نا اس کے جواب ریکارڈ ہوگا. اگر آپ جو ہے نا اپنا ٹائم نکالے نا تو ان کی بہت ساری ریکارڈنگ ہے. یہ بھی 2010 سے 2008 سے ریکارڈنگ کروا رہے ہیں. ہر چیز کا جواب جو ہے نا آپ کو ان کی ویڈیوز میں ملے گا. میرے سوال ایسے ہیں جو عام سوالوں سے مختلف ہیں. آپ دیکھیں اسے چیک کر کے, آپ ان کو سرچ کریں گے نا آپ کو ہر طرح کی بات مل جائے گی. نہیں ملے گی, مجھے بتائیں نا. میں آپ سے سوال کروں گا نا تو آپ یہ سمجھیں کہ میں آپ پر اٹیک کر رہا ہوں. میں اٹیک نہیں کر رہا ہوں, میں اپنے آپ کو سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں. میں اپنے آپ کو سمجھنے کے لیے کر رہا ہوں. لیکن سننے والا سمجھتا ہے کہ میں آپ پر اٹیک کر رہا ہوں. اس قسم کے میرے 2-3 سوالات ہیں, اگر وہ سامنے اگر ٹائم دیں تو میں کرتا ہوں. اگر میں نہیں کہتا ہوں خواہ, اگر وہ ضرورت ہو, اگر وہ ان کے سسٹر مان لیں تو کر لیں تو میں کر لوں گا, نہیں تو کوئی بات نہیں, ایسی بات نہیں. تو بس میں اس لیے آیا تھا.